मेजबान कारी मोहम्मद यूनिवर्सिटी तुसा दे विच यूट्यूब चैनल जी साइदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान जी सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान के नाजरीन तंजीम मदारिस पाकिस्तान जिला राजनपुर दा कस्बा मेरे वाला जामिया फैजुल इस्लाम मेरे वाले नंबर सालाना तंजीम मदारिस और पाकिस्तान के इम्तिहान हैं और बड़ी बेहतरीन वीडियो आसान तरतीब की चीज़ें और ज़रूर सारी वीडियो देखो और ही क्लिप देखो जी सईदी जी चैनल इस्लामी पाकिस्तान के नाजरीन तंजीम मदारिस पाकिस्तान जिला राजनपुर के नाज़िम आला महबूब दोस्त महबूब शख्सियत खादिम अहले सुन्नत सरमाया अहले सुन्नत फजीलत व शेख अल कारी अल मुकरी कारी खलील अहमद करीमी साहब जिले जामपुर तो और जिला राजनपुर का कस्बा मेरे वाला जामिया फैजुल इस्लाम दे सालाना इम्तिहान तंजीम मदारिस घेणन वास्ते अपने काफिले दे नाल तशरीफ घेणन आप दे नाल तशरीफ फरमाहन जामपुर दी पहचान महबूब शख्सियत खादिम अहले सुन्नत साहबजादा काजी फैजान जबीर साहब आप दे नाल तशरीफ फरमाहन खादिम अहले सुन्नत सरमाया अहले सुन्नत नौजवाने मिल्लत कारी अब्दुल करीम फैजी साहब जिला शरपहू जामपुर बरास्ता मोहम्मदपुर अदा चरागशां फाजलपुर सिखानी वाला और जामिया फैजुल इस्लाम मेरे वाले के अंदर तशरीफ घेना तुसा ये अजीम लम्हात अजीम मनाजिर अपनी स्क्रीन जी सीडी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान की स्क्रीन ते दे बैठो और जामिया फैजुल इस्लाम के दफ्तर के अंदर आपका शानदार इस्तकबाल किया गया। पाकिस्तान की दीनी दरसगाह जिला राजनपुर की अजीम दिन दरसगाह जामिया फैजुल इस्लाम मेरे वाला जिला राजनपुर के दफ्तर के अंदर तुसा ये अजीम लम्हात अजीम मनासिर इंदे बैठो और तंजीम मदारिस पाकिस्तान के जिली राब्ताकार महबूब दोस्त महबूब शख्सियत खादिम अहले सुन्नत उस्तादुल उलमा उस्तादुल कुरा हजरत अलामा खलील अहमद करीमी साहब और जामपुर दी महबूब शख्सियत खादिम अहले सुन्नत हमदर्द अहले सुन्नत साहबजादा काजी फैजान जमील साहब और जामपुर दी महबूब शख्सियत मोहतरम जनाब इज्जत बाब हजरती अलामा अब्दुल करीम फैजी साहब डेरा गाजी खान तो महबूब कारी जीनतुल कुरा फख्र कुरा कारी कलीमुल्लाह साहब दा बड़े मुहब्बत दे नाल मुहब्बत जोशी दे नाल और इस्तकबाल कीते और जीनतुल कुरा फख्र कुरा शेखुल कुरा शेखुल मुजव्विदीन कारी खुर्शीद अहमद सादकी साहब ने और जना इस्तकबाल कीते जिली अमीर जमात अहले सुन्नत जिला राजनपुर खादिम अहले सुन्नत हमदर्द अहले सुन्नत जर्नैल अहले सुन्नत हजरती अलामा कारी खुर्शीद अहमद रजा साहब ने बड़ी मुहब्बत जोशी दे नाल बड़े प्यार दे नाल और आप दा इस्तकबाल किया गए आपको आहलन व सालन मरहबा आख्या गए आपको वेलकम आख्या गए जी आया कुनो सजल आमिन ते अखी ठरन सत बिस्मिल्लाह ए अजीम लम्हात ए अजीम मनाजिर दे बैठो तंजीम मदारिस पाकिस्तान जिला राजनपुर दे जिली राब्ताकार महबूब दोस्त महबूब शख्सियत खतीब अहले सुन्नत हमदर्द अहले सुन्नत और उस्तादुल उलमा उस्तादुल कुरा हजरत अलामा कारी खलील अहमद करीम साहब दे एक वफ्द की हालत नाल जिहड़ा जामिया फैजुल इस्लाम मेरे वाले दे दफ्तर दे अजीम लम्हात दे बैठो आपको बड़ी मोहब्बत जोशी दे नाल और बड़े सोहने तरीके नाल आपको इस्तकबाल किया गया आपको वेलकम आख्या गए आपको आहलन व सालन मरहबा आख्या गए सजन आमिन ते अखी ठरे जी सीडी जी चैनल इस्लामी पाकिस्तान दे नाजरीन जिला राजनपुर की अजीम दीनी दरसगाह जामिया फैजुल इस्लाम मेरे वाला जिला राजनपुर के सालाना इम्तिहान तंजीमुल मदारिस पाकिस्तान दे ए अजीम मनाजिर तुसा जी सीडी जी चैनल इस्लामी पाकिस्तान की स्क्रीन ते बैठो जामिया फैजुल इस्लाम मेरे वाला जिला राजनपुर के अंदर कसीर तादाद के अंदर तलबा कराम ने कुरान मजीद फुरकान हमीद
شعبہ حفظ دے اور شعبہ تجوید و قرات دے اور امتحان پڑے دن اور یہ عظیم لمحات اور عظیم مناظر جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دی سکرین تے جڑے بیٹھو ضلع راجن پور دی عظیم دینی درسگاہ جامعہ فیض الاسلام میرے والا ضلع راجن پور دے سالانہ امتحان تنظیم المدارس پاکستان دے اے عظیم لمحات اسا جڑے بیٹھو جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دی سکرین تے جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دے ناظرین ہی دے بعد امتحان دے بعد اور جامعہ فیض الاسلام میرے والا ضلع راجن پور دے اندر پر تکلف پر کیف کھانے دا اہتمام کیتا گئے اور بہترین کھانا پیارا کھانا اور تمام علماء کرام دی اور خدمت اندر پیش کیتا گئے اور بہترین کھانا اور کھانا ترامل فرمان دے بعد اور محبوب دوست محبوب شخصیت شیخ القرآن شیخ المجودین استاد العلماء استاد القرآن قاری خورشید احمد صادقی صاحب زیدہ شاپور دے واسطے صحتیہ بھی واسطے خصوصی دعا کی دی گئی آپ دے دسترخوان دے واسطے بھی دعا کی دی گئی آخر دے اندر جی سیدی جی چینل اسلامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہاں ترا میزبان قاری محمد یونس سیدی تو سنے دے بیٹو یوٹیوب چینل جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دے ناظرین ہی ٹائم پاکستان دی مشہور دینی درسگاہ جامعہ فیض الاسلام میرے والا ضلع راجن پور دے اندر اساں بیٹھوں جتھاں سالانہ امتحان تنظیم المدارس پاکستان دا بڑے سونے طریقے دے نال تھا اور ہی ٹائم سن تشریف فرما ہیں اور جائیں شخصیت نال اساں اج بیٹھوں جڑے زیر سرپرستی سر فرمائندے پین فضیلت الشیخ شیخ المجودین پورے پاکستان دے ایک معروف اور استاد محترم استاد قاری خورشید احمد صادقی صاحب بھی تشریف فرمائیں تے آج سر نال تشریف فرما ہیں اور ضلع راجن پور دے ضلعی امیر ہمدرد اہل سنت شہزادہ اہل سنت جرنیل اہل سنت استاد علماء حضرت علامہ خورشید احمد رضا صاحب آج ایسا ہونے کو اور کچھ میں سنے سوالات کرے سو اور انہیں جواب کی ضرور دے سو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے سے ٹھیک ہو الحمدللہ سے ٹھیک ہے سے اللہ کا کرم ہے اللہ کا احسان آپ ٹھیک ہو سے الحمدللہ سے سیدی جی اسٹینڈ ماشاءاللہ بہت کامیاب ہے ویسے تو مبارک ہو آج ماشاءاللہ ذلی رابطہ کار زینت القرآن فخر القرآن استاد علماء حضرت علامہ خلیل امن کریمی صاحب دی جڑے سرگرمی آئے اور کیا تو صحیح دے بارے مطمئن ہوئے الحمدللہ سے بہت ہی قابل نوجوان ہیں میں ان کی کاوش کو خراج تحسین پیش کرنا سارے تنظیم مدارس دلی کوآرڈینیٹر ہیں اور بہت ہی اچھے طریقے دے نال والے نے امتحان کی دینے بڑی توجہ دے نال اور نظم و ضبط بھی قائم رکھے نے میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی مزید سارے قاری خلیل احمد کریمی صاحب تھی گئے قاری کلیم اللہ صاحب تھی گئے جتنا دوست پوری ٹیم تشریف نے یہ قاری سعید اللہ صاحب تھی گئے الحمدللہ میں ان سے دعا گوں اللہ تعالی مزید ان کو ترقی عطا فرمائے اچھا ماشاءاللہ سر ضلع امیر صاحب نے بڑا ایک مثالی کام کیتے اور کوٹ میٹھا دی دھرتی تے ایک انجے امام پیش جنہیں تے ایک بہتان بدھیا گیا موبائل چوری دا اور کوئی دوست نے انہیں کو جیل پہنچائے لیکن ضلعی امیر دی ہی کاوش نے اور باعزت رہا بھی کر رہے اور انہوں اور امام پیش نے بڑی محبت فرمائے ان کے بارے اصل کو سکھ سے جیسے میں سارے قاری صاحب قاری افضل صاحب جو بلدیہ کول مٹھن دی کمیٹی دے مسجد امام ہیں انہوں نے الزام لا دیتا گیا انہوں نے بال دوتے شگرد دوتے بھی گھروں موبائل چوری چاہے تو اتھاں کٹ شٹ تھی رہ گئے انہیں کہ بھی بال گنا سر کہیں نہیں تو سا حلف گنو قاری صاحب دے دعویٰ قاری افضل صاحب دا کہ اگر موبائل چوری تھی گا میں ایک دو جادے بھی موبائل لے ساں میں ایف ای آر بھی کٹا ہے میرے دو میں کو چلان بھی کرا ہے جیل بھی بھیجا ہے اور میں مسجد بھی چھوڑ دے ساں تو میں جرا نا معافی بھی منگ ساں اساں مدعی کو بڑا راضی کیتے سے تقریباً 40 سال کا کونسلر بھی عمدے بہا یہ تو جلدی نگر تو مہربانی کر وہ آخر مل جلتے کہ وہ خلا کو نار کرتے کہ 2 صاحب میں کو نار کرتے پرچہ کرا دیتے انہیں وہ رات دا جیل بیٹھے رہ گئے میرے کو سویرے پتہ لگا میں سیدھا ڈی پو صاحب کا نہیں حاضر تھا میں چند دوست نال ہن اپنے کارکنان نال ہن جیسے ڈی پی صاحب کو صورت حال دسیے سے صحیح وہ قاری صاحب بے گناہ ہیں
तुसां डेटा कढवाओ, उनकी तहक़ीक़ करो, अगर कारी साहब चोरी साबित थी वञे उन मुदई मैं होसां और उनको ऐसी सज़ा ॾियो, उनको निशान इबरत बना ॾियो। तो अगर वो कहे नहीं तो तुसां खाम खा एक हाफिज़ कुरान है, 13 साल की खिदमात हैं, पूरे जमात उनके नाल है जी जी, तो तुसां मेहरबानी करो, जे साबित नहीं थींदा तुसां मेहरबानी करो असां कारी साहब असां को जरा रिहा कर दो। DP साहब मेहरबानी की फौरन उन्हें ऑर्डर किए कि कारी साहब को रिहा कर दिता वजे और मैं नाके दिन हवाले कर दो। पर असां करें तो उन FIR भी थी चुकी जी जी। कारी साहब को हवालात उन्हें कटे ऐसे SHO साहब आबिद शरीफ साहब उन्होंने मुलाकात की ऐसे जी जी। तुसां तहक़ीक़ करो, डेटा कढवाओ, कारी साहब अगर थी वजे तो बिल्कुल सज़ा चाहे उन्हें मेहरबानी की DP साहब हुक्म दो कारी साहब असां को दे दिता। कारी साहब असां बाइज़्ज़त और अपने मस्जिद पुजासे और असां पुलिस में राब्ता रह गए, उन्हें डेटा कढवाया, उन्हें वैसे तुसां चोर नहीं बनते क्योंकि मोबाइल 8 बजे रात भी चोरी थे, रात 2:30 बजे कार चलती रही उन्हें जी घरों 2:30 कहने 9 मिनट तक। अल्हम्दुलिल्लाह कारी साहब जरा ना बेगुनाही साबित थी और सारे उलमा सुरखरू थे, अल्लाह का करम थे और वो जरी चोरी उन्हें घर भी मतलब निकली है माशाल्लाह जी। सईदी जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान के नाजरीन ये सारे जिली अमीर साहबान जिन्हें दी मुहब्बतां जिन्हें दे प्यार अपनी जमात के नाल बहु हैं। अगर कोई मुश्किल वक्त के अंदर कोई इंजी परेशानी की घड़ी होती है जितना कोई नाल नहीं होता तो माशाल्लाह सारे जिली अमीर साहब सारे नाल होते हैं। हम सारे बैठे जिली रब्ताकार तंजीम मदारस पाकिस्तान के महबूब शख्सियत फजीलत शेख अल कारी अल मुकरी उस्ताद उलमा कारी खलील अहमद करीमी साहब जिन्हें पाकिस्तान की एक दीनी दरसगाह जामिया फैजुल इस्लाम और जी बड़ी एक मारूफ दीनी दरसगाह है जितना और हज़ारों बच्चे ने तजवीद और किरात के हवाले के नाल हिफ्ज़ कुरान के हवाले के नाल और इतो इल्म हासिल करते पूरे पाकिस्तान के अंदर और सोनी तलीम दे बैठे। अज अस हुन को पुछूं कि कसीर तादाद के अंदर तलबा कराम का इम्तिहान किते ने अज इदारे के हवाले के नाल तो किवें सी लगे महसूस किवें किते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतना किसी बहुत दिल खुश थे कि असातिज़ा किराम की मेहनत भी सामने आई है कि वाकई उस्ताद ज़ीनतुल क़ुरान फ़ख्रुल कारी खुर्शीद अहमद साहब मेहनत भी फरमेंदे पैन तो तलबा भी बहु लायक हैं और बहु ही अच्छा मतलब है कि उन्हें रिजल्ट देते। अल्लाह सोने की मेहरबानी अल्लाह ताला इदारे को कायम दायम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा तंजीम मदारस पाकिस्तान के हवाले के नाल तुसां अज दा सालाना इम्तिहान किते बाले दी कारकर्दगी के हवाले नाल पेश किते गए और पूरे जिला राजनपुर के हवाले नाल सब दसो कि मुख्तलिफ मदारस के अंदर गयो और मदारस के हवाले नाल असातिज़ा कराम की मेहनत के हवाले बहु अच्छी मेहनत है उस्ताद दी अल्लाह अल्लाह ताला जज़ा खैर दे। बहुत ही अच्छी मेहनत कर देते हैं। अलबत्ता कितनी मरते हमारे बच्चे आज वो बच्चे की कमजोरी होगी, अलबत्ता उस्ताद नफी के साथ छोड़ेंगे तो उस्ताद लोग बहुत अच्छी मेहनत है। अल्लाह ताला सारे सब जी। जी चैनल इस्लाम पाकिस्तान के नाजरीन आखिर के अंदर मैं इंजी महबूब हस्ती और इंजी अजीम हस्ती की तो ज़ियारत भी करे सा माशाल्लाह जिन्हें दी रात दी मेहनत और पेड़ का इलाका और वीरान इलाका मेरे वाले के अंदर बहते पूरे पाकिस्तान के अंदर मेरी मसलक का मेरी जमात का ना रोशन कितने तजवीद किरात के हवाले न बड़ी मारूफ शख्सियत अच्छे अच्छे अजीम कारी पैदा कितने और जमात अहले सुन्नत कितने आखिर के अंदर अस हुने को जमात अहले सुन्नत के हवाले और बया कलमात भी गिनसो मेरी मुराद फजीलत शेखुल मुजव्विदीन और उस्तादुल कुरान उस्तादुल उलमा कारी खुर्शीद अहमद सादकी साहब माशाल्लाह से अज तंजीम मदारस पाकिस्तान का इम्तिहान था यही के हवाले में से सच्चा से तकरीबन 91 का मदरसे कुरान पाक की खिदमत शुरू की है। अल्हम्दुलिल्लाह हर साल जितना कोशिश कर सकती है भी तो तजवीज़ अच्छे तजवीज़ भी पढ़ रहे हैं, तकरीबन इतना बच्चे हाफिज़ भी सामने और अपनी तरफ से कोशिश करेंगे कि अल्लाह ताला कोशिश कबूल फरमाए। माशाल्लाह यही साल आप जैसी इदारे के विचों कितने बच्चे ने तंजीम मदारस का इम्तिहान दिते सी कितने 26 तजवीज़ के बच्चे 53 बच्चे तजवीज़
جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دے ناظرین ہی ادارے دے اندر تنظیم و مدارس پاکستان ضلع راجن پور دے وچ 53 بچے جنہیں حفظ القرآن پاک دا امتحان دیتے بڑے سونے طریقے دے نال اور 26 بچے جنہیں تجوید و قرات دا امتحان دیتے. جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان دے ناظرین یہ مختصر اور انہیں دوستوں کی محبت دا اظہار رائے حاضر تساں سماعت فرمائے. میرا رضا جو ہے نا یہ مدرسہ ہے یہ فیکٹری مدرسین تیار ہیں تجوید قرات دے میں کو فیکٹری سے لینا پورے پاکستان آزاد کشمیر تک اور دور اسلام آباد اور غیر ملک تک قاری صاحب اللہ تعالیٰ عمر دراز فرماوے ان کا سارے اثر کے قیم قائم فرماوے. بہت ہی محنت کرنے پہ اور اتنا تجوید و قرات دے مدرسین ایک فیکٹری تیار تھی کہ پوری دنیا کے اندر پھیلو دین اسلام کی خدمت کریں. سر ایک بیاس سوالے سے ماشاء اللہ استاد سے بھی محبت اور پیار دے نال ضلع راجن پور کی دھرتی جو انٹرنیشنل میچ میں حسن قرات دی ہے ان کا حوالہ کیا الحمدللہ سے وہ ہونا چاہیے کیونکہ لوگ رجحان تھے اور جتنا لوگ سنتے ہیں ان کے دل کے اندر ایک دھڑک پیدا تھی کہ سارے بال بھی کاری بنے سارے بال بھی کاری بنے اور سرپرستی قبلہ کاری خورشید احمد صاحب دی ہوتی ہے جو آپ ان نال مطلب ہے سارا انتظام اہتمام اور قاری حبیب اللہ صاحب مفتی سلیم جنجاری صاحب اور سارے دوست جڑے نال تھے پورے جہاں پر اپنا قاری عبدالحکیم صاحب ہوں قاری عبدالکریم صاحب ہوں سارے دوست احباب قاری شاہ صاحب بیٹھن قاری ایاز صاحب بیٹھن قاری فاروق صاحب بیٹھن قاری ظفر صاحب بیٹھن قاری عیسیٰ صاحب بیٹھن یہ ساری ٹیم اور میں اپنے محترم علامہ فیضان جمیل صاحب تشریف ہیں سارے کا میں شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ سب کے عمر دراز فرمائے اور مزید دین اسلام کی خدمت کا جذبہ نے عطا فرمائے. ماشاء اللہ. جی سیدی جی چینل اسلام پاکستان کے ناظرین ضلع راجن پور کے اندر اور سر محبوب اور استاد فضیلت الشیخ شیخ المجویدین اور زینت القرآن فخر القرآن قاری خورشید احمد سرکی صاحبی اور سرپرستی کے اندر انٹرنیشنل محفل حسن قرات دی مصر کو متولی صاحب کی تشریف ماشاء اللہ. متولی صاحب آتے ہیں انہیں سونا تازہ پویا کار صاحب اور انہیں دی محنت کو اور انہیں دی علم کو انہیں قبول کیا اور وہ مطلب انہیں منوایا انہیں قاری صاحب انہیں ماشاء اللہ. اگر استاد صاحب چاہیں کہ لاہور مقامی مل سکتے ہیں اپنے علاقے نال محبت کی نے اپنے وسیب نال محبت کی نے اپنے پیٹ کی دھرتی کا محبت کی نے جتنا اتنے عظیم اور قاری حضرات اور جناب فرمیندے پہن اچھے اچھے استاد پیدا کیتے ہیں جنہیں پورے پاکستان آزاد وشین کو گھنٹے کراچی تک کراچی کو گھنٹے خیبر تک خیبر کو گھنٹے کوئٹے تک اور پورے پاکستان کے اندر آپ رشید شگرد ہی ٹائم قرآن پاک کی سونی تعلیم دینے بیٹھے. اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان قاری محمد یونس سیدی کو اجازت. اللہ حافظ.